دے رب تاج سوائے اس قدر رب آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں. السلام علیکم گائز، کیسے آپ لوگ؟ امید ہے خیریت سے. گائز آج شب برات کے دن یہاں پہ آپ نے کے حوالے سے پروگرام ہوتے ہیں. آج آپ کو یہاں کا دکھائیں گے. آپ کو زیادہ بور نہیں کرتا، چلتے ہیں ویڈیو کی جانب. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت مجھ پر تیرا احسان ہو جائے، تیرا بندہ تیرے در پر، تیرا بندہ تیرے در پر، تیرا مہمان ہو جائے میرے مولا. اگر مجھ پر تیرا احسان ہو جائے اور کبھی دیکھوں حرم تیرا، کبھی میں روضۂ اطہر، کبھی دیکھوں حرم تیرا، کبھی میں روضۂ اطہر. بھکاری تیری چوکھٹ کا، بھکاری تیری چوکھٹ کا وہاں سلطان ہو جائے میرے مولا. اگر مجھ پر تیرا احسان ہو جائے. نہیں سمجھ میں نہیں آیا، دوبارہ بولتا ہوں. مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں. ہم مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں. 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 زیارت کی ہے اس کی نظروں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں. مطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن غالب بن فہر بن لوئی، یہ ایک سلسلہ نسب ہے جو پیغمبر علیہ السلام کا ہے. اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات کے اندر چنا ہے، اور پوری کائنات کے اندر اللہ رب العزت نے پوری کی پوری کائنات کے اندر جو سب سے اونچا مقام دیا ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا. جو سب سے اعلیٰ و عرفہ مقام ہے وہ پیغمبر علیہ السلام ہی کا ہے. گویا کہ پوری کائنات انسانی کے اندر اللہ نے جب انسانیت کو چنا تو سب سے پہلے انسان حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، اور پھر آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے جب چنا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام، پھر ابراہیم علیہ السلام سے آگے چل کر جب ان کی اولاد میں چنا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو چنا، اور پھر اسی طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد جب چنا تو کنانہ کو چنا، اور کنانہ کے بعد جب اللہ رب العزت نے اس کے بعد جب آگے چنا تو پھر یوں سمجھے کہ بنو ہاشم کو چنا، اور کو بھی بنایا. وہ نباتات ہو، جماعتات ہو، وہ سمندر ہو، وہ جناب والا آسمان ہو، وہ زمین ہو، جس کو بھی اللہ رب العزت نے پیدا فرمایا پیغمبر علیہ السلام کی وجہ سے. گویا کہ اگر اللہ کے رسول علیہ السلام نہ ہوتے تو یہ کائنات نہ بنتی، اللہ کے رسول نہ ہوتے تو آسمان و زمین نہ بنتے، اللہ کے رسول نہ ہوتے یہ جمادات، یہ نباتات نہ بنتے، اللہ کے رسول نہ ہوتے یہ کتابیں نازل نہ ہوتی، اللہ کے رسول
रसूल ना होते तो फिर ये उम्मत ना बनती, अल्लाह के रसूल ना होते तो ये सारे के सारे फजाइल जो हमें मिले हैं ये हमें ना मिल सकते। इसीलिए कहा गया किताब फितरत के सरवरक पर जो नाम अहमद रकम ना होता, ये नक्श हस्ती उबर ना सकता, वजूद लौह कलम ना होता, ये महफिल कुन फिका ना होती, जो वो इमाम उमम ना होता, ज़मीन ना होती, फलक ना होता, अरब ना होता, अजम ना होता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको समझने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। तशरीफ ला रहे हैं हक व सदाकत की निशानी वकील नामूस सहाबा हजरत अल्लामा मसूदुर रहमान उस्मानी साहब। नारे तकबीर, ताज व तख्त। खत्म नहीं होंगे, उनमें से आपको ये सआदत हासिल है कि हुजूर अलैहिस्सलाम उम्रा करके फारिग हुए तो हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला से कहा कैंची लो मेरी जुल्फे तराशो। उम्रे के बाद जो बाल कटवाए जाते हैं, हजरत मुआविया को हुजूर की जुल्फे तराशने की सआदत हासिल है। आपने बाल मुबारक तराश कर फेंक नहीं दिए, उन्हें संभाल के रख लिया। फिर एक मौका पर मेरे आका ने फरमाया मुआविया मेरे नाखून मुबारक तराश ले। हजरत मुआविया ने हुजूर के नाखून मुबारक तराशे, ये खिदमत की सआदत आपको मुयस्सर आई। वो नाखून भी हजरत मुआविया ने संभाल के रख लिए। एक मौका आया, नबी अलैहिस्सलाम ने, आप चूंकि वजू करवाते रहते थे, हुजूर को खिदमत करते रहते थे, आपने अपने वजूद से नबूवत वाली चादर उतारी। कहा मुआविया ये आपकी खिदमत के बदले में मैं आपको इनाम दे रहा हूँ, तोहफा देख रहा हूँ। अब हुजूर के बाल मुबारक, नाखून मुबारक, नबूवत वाली चादर सारी जिंदगी हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला ने संभाल के रखी। जब मौत का वक़्त करीब आया, आपने वसीयत की ये मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर है, मेरे कफन में शामिल करना है। मुझे जब कब्र में उतारा जाए, मेरे चेहरे और आंखों पर, पेशानी पर मेरे महबूब के नाखून मुबारक, बाल मुबारक रखना कल क़यामत के दिन, ताकि मैं रब को बता सकूं अल्लाह तेरे महबूब की इताअत और ताबेदारी, मोहब्बत और इश्क के मेरे अमली किरदार भी बहुत सारे सामने हैं, लेकिन एक निशानी ये भी लेके आया हूं कि आपके महबूब के नाखून, आपके महबूब के बाल सारी जिंदगी मैंने संभाल के रखे हैं, यहां तक कि आज मैदान हशर में आपके पास लेके आया हूं। तो कहना चाहिए, गौर की बात है, लेकिन इसमें भी हकीकत में बात समझो, यहाँ एक मनसब सहाबियत है, एक मनसब आले बैत है, लेकिन ये भी याद रखो अव्वल मनसब सहाबियत है, उसके ताबे आले बैत है। जब तक सहाबी नहीं बनेगा उस वक्त तक आले बैत में दाखिल हो सकता, जब तक सहाबी न बने तो आले बैत में आ सकता। सहाबी पहले बनेगा, आले बैत बाद में बनेगा। अगर वो सहाबी नहीं बनता, बेटा क्यों ना हो आले बैत में दाखिल होता। अपना बेटा है, नबी का बेटा है, आंखों के सामने है, डूब रहा है, बह रहा है, मौजू में चला गया। अल्लाह मेरा बेटा है, जिगर का टुकड़ा है, लख्ते जिगर है, खानदान है, अहल है, आले बैत है, अल्लाह ने पैगंबर है, उसका साथी है, वो प्यार इस तरह करता था, खिदमत ऐसे करता था, मोहब्बत ऐसे करता था, जाने से लुटाता था, माल ऐसे देता था, कुर्बान ऐसे होता था, कुर्बानी ऐसे देता था। फारूक आजम ऐसा था, बहादुर ऐसा था, जरी ऐसा था, दलेर ऐसा था, पक्का ऐसा था, मजबूत ऐसा था, बहादुर ऐसा था, निडर ऐसा था। हद लगेगा, दुकान में नारा लगेगा, गाड़ी में नारा लगेगा, अपनों में नारा लगेगा, बेगानों में नारा लगेगा, शहर में नारा लगेगा, कौम में नारा लगेगा, अपना भी कहेगा, बेगाना भी कहेगा, सिंधी भी कहेगा, बलोच भी कहेगा, पठान भी कहेगा, पख्तून भी कहेगा, बिरावी भी कहेगा, मेमन भी कहेगा, सोलंकी भी कहेगा, हर एक क्या कहेगा। आखिरी बात, लोग मामूली न समझो, इनको आम न समझो, ये वक्त है इनकी तरबियत का। हमने अपने बच्चों की तरबियत नहीं की है। दुआ रब्बना उग़फिर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन।
یا الہ العالمین، یا الہ العالمین ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، یا الہ العالمین، یا الہ العالمین ہمارے ظاہری اور باطنی گناہ معاف فرما، یا الہ العالمین، یا الہ العالمین پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام اہل بیت اعظام سے سچی محبت نصیب فرما، یا الہ العالمین ان کے دفاع کے لیے اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما، یا الہ العالمین جن ساتھیوں نے اس پروگرام کا انعقاد کیا ان کو دونوں جہانوں کی خوشیاں بھلائیاں برکت نصیب فرما، یا الہ العالمین جو دوست اس پروگرام میں شریک ہوئے ان کو دونوں جہانوں کی خوشیاں بھلائیاں برکت نصیب فرما، یا الہ العالمین جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، یا الہ العالمین جو مسلمان بھائی بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما، یا الہ العالمین جو مسلمان بھائی بے روزگار ہیں ان کو حلال روزی عطا فرما، یا الہ العالمین جو مسلمان بھائی بیمار ہیں ان کو شفاء عاجلہ کاملہ مستمرہ دائمہ عطا فرما، یا الہ العالمین جو مسلمان بھائی اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما۔